नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, साबिक अमरीकी सदर बाराक हुसैन ओबामा की किताब अ प्रॉमिस लैंड मंजर पे आ गई है। ये किताब 3 नवंबर से पहले आनी थी, लेकिन क्योंकि उनकी पार्टी के और उनके दौरे हुकूमत के नायब सदर जो बाइडेन इलेक्शन लड़ रहे थे, सदारती इंतखाबात जीत रहे थे, इसलिए शायद उन्होंने ये किताब देर से शाया करने की प्लानिंग की, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी बातें भी थीं पाकिस्तान और ओसामा बिन लादेन के हवाले से जो अगर ये किताब वक्त से पहले आ जाती तो हो सकता है कि उनके वोटर्स पर मनफी असर पड़ता। इस किताब में पाकिस्तान के हवाले से क्या क्या बातें की गई हैं वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अपने अपील टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को टच करें, ताकि जो भी हमारी नई वीडियो क्लिप आती रहे आप तक पहुंचती रहे। बेल के बटन को पुश करने के साथ साथ शेयर भी करें और लाइक भी करें, ताकि हम ख्याल दोस्तों तक भी ये बातें पहुंचती रहें। बाद में ये कर रहा था कि मंगल 17 नवंबर को यानी कल बाराक हुसैन ओबामा की आप बीती अ प्रॉमिस लैंड मंजर पर आ गई है, जिसमें अजीब गरीब किस्म के इंकशाफात भी किए गए हैं। पाकिस्तान के हवाले से कहा गया है कि वो हमारा इत्तेहादी है, पाकिस्तान ने हमारी मदद की, उन्होंने हमें फ़ौजी सप्लाई लाइन दी, हमने वहाँ से फ़ौजी भेजे, फ़ौजियों के लिए एक साजो सामान और बाद में भी हम भेजते रहे, और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने हमारा साथ दिया। उसके बावजूद हम ओसामा बिन लादेन के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई करने जा रहे थे उसमें हमने मालूमात पाकिस्तानियों के साथ शेयर करना मुनासिब नहीं समझी। दैट इज़ ए लेक ऑफ कॉन्फिडेंस। हमने उनके लिए सब कुछ किया। हमने प्रेसिडेंट बुश की एक टेलीफोन कॉल पर यू टर्न ले लिया, अपनी पॉलिसी से 100% मुकर गए, उसके उलट हो गए। परवेज़ मुशर्रफ ने जैसे जैसे अमेरिका कहता गया वैसे वैसे करता गया। लेकिन बाराक हुसैन ओबामा कहते हैं कि इन सब बातों के बावजूद हमें उन पर एतमाद नहीं था, इसलिए हमने ये बातें जो हैं इनके साथ शेयर नहीं की, पाकिस्तान को एतमाद में नहीं लिया और हमने कार्रवाई कर दी। उसके बाद वो कहते हैं कि इस कार्रवाई के लिए मैंने टॉम डोनेल और जॉन ब्रिटेन को जिम्मेवारी दी थी। जिस वक्त ओसामा बिन लादेन कत्ल हो गए तो मैंने वहाँ से उनसे पूछा कि भाई इसकी बॉडी की साइज़ नाप करके मुझे बताएं कि इनका कद क्या था। अजीब बात लिख रहे हैं प्रेसिडेंट ओबामा कि मुझे ये बताया गया कि हमें नापने के लिए तो हमारे पास वो फीत है ही नहीं, हम कैसे नापें इनको। तो फिर उसी कद का, उसी हाइट का एक बंदा जो टीम में शामिल था उसको सुलाया गया ओसामा बिन लादेन के साथ, जिससे उनके कद की तस्दीक हुई। जो बाइडेन कहते हैं और जो बाइडेन जो उनके नायब सदर थे और सेक्रेटरी दिफा रॉबर्ट गेट्स, ओबामा कहते हैं कि उन्होंने इस कार्रवाई की मुखालफत की। वो ये समझ रहे थे कि हम पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं, हमें कार्रवाई नहीं करनी चाहिए, अगर करनी है तो फिर पाकिस्तान को एतमाद में लेकर के करना पड़ेगा। लेकिन हम इस वजह से परेशान थे क्योंकि हमारे पास ये इत्तलात थी कि ना सिर्फ ये कि पाकिस्तानी लोगों के, पाकिस्तान में जो हुकूमत में अफराद शामिल हैं उनके ना सिर्फ ये कि तालिबान तक बल्कि अलकायदा तक उनकी
رسائی ہے، اور اگر ہم یہ معلومات شیئر ان کے ساتھ کرتے تو یہ معلومات ہمارے ہدف یعنی اسامہ بن لادن تک بھی پہنچ سکتی تھی، اور یہ ہمارا آپریشن ناکام ہو سکتا تھا۔ ہمیں یہ بھی تھا کہ صدر آصف علی زرداری پہلے ہی پریشانیوں میں یعنی حزب اختلاف میں گھرے ہوئے ہیں، ان کے پاس بہت سارے مسائل ہیں، ان کے لیے کیونکہ ہم نے ان کی اجازت کے بغیر آپریشن کیا ہے، پاکستان کی اجازت کے بغیر، تو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے ہم بہت زیادہ ایک اسٹریس میں تھے کہ ہم ان کو ٹیلی فون پر اطلاع کیسے دیں۔ لیکن انہیں حیرت ہوئی اور خوشی ہوئی اس بات کی کہ جب میں نے ان کو بتایا کہ ہم نے یہ کامیاب آپریشن کر لیا ہے، تو انہوں نے نہ صرف یہ کہ اس پر اعتراض نہیں کیا بلکہ مبارکباد دی اور کہا کہ حالات جیسے بھی ہوں لیکن آپ نے ہدف حاصل کر لیا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہی بات مائک مولن جو امریکن آرمی کے سربراہ تھے، انہوں نے جنرل اشفاق پرویز کیانی کو فون کر کے کہا، وہ بھی تھے گھبرائے ہوئے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کا رزلٹ کیا ہے، ان کا نتیجہ کیا ہے، ان کا ریئیکشن کیا ہے، لیکن جنرل اشفاق پرویز کیانی نے بھی بہت ہی پازیٹیو رسپانس دیا، اور اسی طریقے کے ساتھ یہ جو ہمارا ہے یہ آپریشن جو ہے وہ 100% ہی کامیاب رہا۔ اس طرح کی انہوں نے اپنی جو ہے نا کئی باتیں کی ہیں۔ سمجھ میں ایک بات جو میں آپ کے ساتھ کرنا چاہ رہا ہوں، ہمیں جو بھی امریکہ کہتا رہا ہے ہم نے آنکھیں بند کر کے ان کی بات پہ لبیک کہا ہے، ان کی بات کو مانا ہے۔ انہوں نے ہمیں کہا کہ ایک فورس بنائیں جو سوویت یونین کے خلاف افغانستان میں لڑے، ہم نے وہ فورس بنایا، سوویت یونین ٹوٹ گیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ افغانستان سے لوگوں کو بلائیں، افغان مہاجرین کی کیمپیں بنائیں، افغان مہاجرین کو یہاں رہنے دیں، افغان مہاجرین کے لیے یہ کریں وہ کریں، ہم نے ان کو دیے۔ ان کی وجہ سے ہمارے بچوں کے ہاتھ میں جہاں کتابیں ہوتی تھیں پھر کلاشنکوف آ گئی، جہاں قلم ہوتا تھا ان ہاتھوں میں پھر ہیروئن کی پڑیاں آ گئی۔ ان کی آبادیوں نے یہاں پر جس طریقے کے پرابلم پیدا کیے وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، لیکن آخر رزلٹ کیا نکلا کہ آخر تک انہوں نے ہمارے اوپر اعتماد نہیں کیا۔ باراک حسین اوباما کی کتاب سے ہمیں لیسن کیا ملتا ہے کہ اعتماد صرف اپنے پہ کرو، مسائل اپنے خود حل کرو، کسی کے طرف دیکھتے رہیں گے تو آپ کا ہاتھ ہمیشہ ہی نیچے رہے گا، اور نیچے والے ہاتھ سے اوپر والا ہاتھ بہتر ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا ہے، ہمیں تاریخ سے سبق سیکھنا ہے، ہمیں وہ دوست اپنے لیے منتخب کرنے ہیں جو ہمیں استعمال نہ کریں بلکہ ہمارے کام آئیں ہر دکھ اور سکھ کی گھڑیوں میں۔ اوپن سیکرٹ سے اجازت، خدا حافظ۔